ظلمت شب صبح علم بولتے ہیں، شام غم ظلمت شب صبح علم بولتے ہیں، جب کوئی اور نہیں بولتا تو ہم بولتے ہیں۔ صحافی لاوارث نہیں، ظالم سن لے، حق اور سچ کے لیے کل بھی قربانیاں دیں، ڈنکے کی چوٹ پر سچ بولا اور ہمیشہ بولیں گے۔ صحافت عبادت اور خدمت خلق ہے۔ شہید صحافی جان محمد کے قاتلوں کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے صحافی برادری نے جدوجہد تیز کر دی۔ شہید جان محمد مہر کے قاتلوں کی گرفتاری کے مطالبے پر لاڑکانہ یونین آف جرنلسٹ کی جانب سے کنونشن کا انعقاد کیا گیا، جس میں صدر پی ایف یو جے جی ایم جمالی، کے یو جے سے شاہد غزالی، حسن عباس، سعید جان بلوچ، سکھر یونین آف جرنلسٹ کے رشید رضا، پرویز خان، عرفان شیخ، ساحل جوگی، عاشق جتوئی، ڈی ایم سمیجو، عبدالرؤف، کند کوٹ سے حبیب اللہ بالکانی، مسعود سومرو، یاسین لاشاری، پرویز ابڑو، مکیش روپیدہ، حاکم ایریا، اسلم گولو، عبدالرحمان آفریدی، عارف مغل، مجید نورائی، فرید جامڑو اور زاہد نون نے بھی شرکت کی۔ پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ کے صدر جی ایم جمالی نے سندھ حکومت سے شہید جان محمد مہر کے قاتلوں اور سہولت کاروں کی گرفتاری کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ہمیں جھوٹی تسلیوں سے نہیں بہلایا جا سکتا۔ آئی ایف جے کے پلیٹ فارم سے دنیا بھر میں احتجاج کیا جائے گا۔ جی ایم جمالی نے کہا کہ صحافیوں کا قتل صحافت کا قتل ہے، ہمیں صحافیوں کی تنظیموں میں کالی بھیڑوں پر بھی نظر رکھنا ہوگی۔ آخر جان محمد مہر کے قتل کرے ہو چھا سکھر کے مظلوم عوام جو آواز بن پہ کرنا چاہیں چھا جان محمد مہر کے قتل کرے وہ صحیح سندھ کے صحافیوں کے پیغام کیا دینا چاہیں تو تاں خوفزدہ رہو، حق سچ نہ ॻाल्हायो۔ آخر کوئی ایشوز چاہیں جن کے کرے انہوں جان محمد مہر کے ٹارگیٹ کرے یہ قاتل تو ضرور گرفتار تھیلا انشاءاللہ، پر جو اساں جو فوکس ہے مقصد ہے تو جیکے ان کے پچھا عزائم ہیں ان عزائم کے بارے میں اڑے قسم جا عزائم رکھندڑ جیکے بہت طبقے سے تعلق رکھندڑ مانو ہیں انہن کے بے نقاب کجے تو جیئں ٻیہر کنहिं या तकत पैदा न थी सघे त उहो कंहिं साफ़ी ते हमिलो करण त इलाही परे जी ॻाल्हि आहे, क़तल करण परे जी ॻाल्हि आहे, मेरी अखि खणी न ॾिसी सघे। असांजो जेको मक़सदु आहे उहो वॾे पैमाने में आहे त हिन खे असां हिकिड़ो सिंबल बणायूं, हिन खे असां हिकिड़ो अहिड़ो नुक़्ते ते हुकूमत खे खणी अचूं त हीअ इन क़िस्म जा जेके वाक़िया थी रहिया आहिनि जॾहिं हिन जा मास्टर माइंड्स गिरफ़्तार थींदा ऐं उन्हनि जा अज़ाइम बेनक़ाब थींदा त पोइ यकीनन साफ़ी बिरादरी में जेकी तशवीश जी लहर आहे उन खे ख़तमु करण में काफ़ी हद ताईं मदद मिलंदी। तव्हां सभिनी जा लख थोड़ा वॾी महिरबानी, तव्हां असांखे हिते घुरायो, इंशाअल्लाह ज़िंदगी नहीं त वरी कंदासीं। के यू जे के साबिक सदर हसन अब्बास ने कहा कि सहाफ़ियों का इत्तेहाद ही हमारी ताकत है, लेकिन चंद मौका परस्तों ने सहाफ़ियों में तकसीम की सियासत से सहाफ़ियों की जिद्दोजहद को कमज़ोर किया। हम जान मोहम्मद मेहर की शहादत पर जिस तरह मुत्तहिद होकर तहरीक चलाते हैं, ऐसी ही तहरीक पहले चलाते तो हमारे मज़ीद साथी शहीद न होते। उन्होंने कहा कि हमें अपनी सफ़ों से काली भेड़ों को निकालना होगा। सईद जान बलोच ने जान मोहम्मद मेहर को खराज अकीदत पेश करते हुए कहा कि हम अपने शहीद साथियों को नहीं भूले, जान मोहम्मद मेहर के कातलों की गिरफ्तारी तक हमारी जिद्दोजहद जारी रहेगी। सीनियर सहाफ़ी वहीद राजपर ने कहा कि जान मोहम्मद मेहर के कातिल और सहूलतकार आज़ाद घूम रहे हैं। हमें सिंध हुकूमत और कानून नाफिज करने वाले इदारों ने कातिलों की गिरफ्तारी की यकीन दहानी कराई है, लेकिन अभी तक अमल दरामद नहीं हुआ। हम कातिलों की गिरफ्तारी तक अपनी जिद्दोजहद जारी रखेंगे। कन्वेंशन से गाजी झंडीर, नेमत खोड़ो, इमदाद सूमरो और लाड़काना यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट के सदर सरकश सदायो और दीगर रहनुमाओं ने भी खिताब किया। इस मौके पर लाड़काना यूनियन ऑफ जर्नलिस्ट ने PFUJ के साथ इल्हाक का भी ऐलान किया। न्यूज़ पाकिस्तान, लाड़काना।